बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दूसरा टॉपिक है तिजारत, दीन भी दुनिया भी। फरमाया कि जो तिजारत हम कर रहे हैं, अगर हम चाहें तो इस तिजारत को जन्नत तक पहुंचने का रास्ता भी बना सकते हैं, अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ हशर होने का ज़रिया भी बना सकते हैं, और अगर हम चाहें तो जहन्नम तक पहुंचने का रास्ता भी बना सकते हैं, और फुसाक व फुज्जार के साथ हशर होने का ज़रिया भी बना सकते हैं। अब देखना ये कि हम इन दोनों में से कौन सा रास्ता इख्तियार करते हैं। फरमाया बुज़ुर्गान मुहतरम व बिरदरान अज़ीज़, पहले भी एक मरतबा भाई अमानुल्लाह साहब की दावत पर मेरी यहाँ हाज़िरी हो चुकी है, और ये इनकी और दोस्तों की मोहब्बत की बात है कि दोबारा एक ऐसा इज्तिमा उन्होंने मुनक़िद फ़रमाया। मेरे ज़हन में ये था कि पिछली मरतबा जैसा कुछ सवालात किए गए थे जिनका मेरी अपनी नाकिस मालूमात की हद तक जो जवाब बन पड़ा वो दिया था। ख़्याल ये था कि आज भी इस किस्म की मजलिस होगी, कोई तकरीर या बयान पेश नज़र नहीं था, लेकिन भाई साहब फरमा रहे हैं कि इब्तिदा में दीन की और ईमान व यकीन की बातें हो जाएं, तो दीन की बात बयान करने से तो कभी इनकार नहीं हो सकता, इसलिए कि दीन एक मुसलमान की ज़िंदगी का बुनियादी पत्थर है। अल्लाह ताला हमें इस पत्थर को मजबूती से तामने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। फरमाया कि ताजिरों का हशर अंबिया के साथ। इस मजमा में जो दोस्त और अहबाब मौजूद हैं, इनमें से अक्सर का ताल्लुक़ चूँकि तिजारत से है, इसलिए इस वक्त हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की दो हदीसें मेरे जहन में आईं, और फिर कुरान करीम की एक आयत भी मैंने तिलावत की, जिससे इन दोनों हदीसों की मज़मून की वजाहत होती है। और ये दोनों हदीसें बज़ाहिर मुतज़ाद मालूम होती हैं, लेकिन हकीकत में मुतज़ाद नहीं है। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसका तर्जुमा है कि जो ताजिर तिजारत के अंदर सच्चाई और अमानत को इख्तियार करे, तो क़यामत के दिन अंबिया, सिद्दीक़ीन और शुहदा के साथ होगा। ये तिजारत जिसको हम और आप दुनिया का एक काम समझते हैं, और दिल में ये ख़्याल रहता है कि ये तिजारत हम अपने पेट की खातिर कर रहे हैं, और इसका बज़ाहिर दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर ताजिर में दो बातें पाई जाएं, एक ये कि वो सच्चाई हो, उसमें अमीन हो, फरमाया कि अमानतदार हो, और अगर ये दो सिफ़तें इसमें पाई जाएं, तो क़यामत के दिन वो अंबिया के साथ उठाया जाएगा, एक सच्चाई और एक अमानत। और दूसरी हदीस जो बज़ाहिर इसके मुतज़ाद है वो ये है, जिसका तर्जुमा है कि तिजार क़यामत के दिन फुज्जार बनाकर उठाए जाएंगे। फुज्जार फाजिर की जमा है, यानी फासिक व फाजिर और गुनहगार, जो अल्लाह ताला की मासियतों का इर्तिकाब करने वाला है, सिवाय इस शख्स के जो तक़वा इख्तियार करे और नेकी इख्तियार करे और सच्चाई इख्तियार करे। ये दोनों हदीसें इंजाम के लिहाज से बज़ाहिर मुतज़ाद नज़र आती हैं कि पहली हदीस में फरमाया कि नबियों के साथ होंगे, सिद्दीक़ीन और शुहदा के साथ होंगे, और दूसरी हदीस में फरमाया कि फुसाक व फुज्जार के साथ होंगे। लेकिन अल्फाज के तर्जुमा ही से आपने समझ लिया होगा कि हकीकत में दोनों हदीसों में कोई तज़ाद नहीं है, बल्कि ताजरों की दो किस्में बयान की गई हैं। एक किस्म वो है जो अंबिया और सिद्दीक़ीन के साथ होंगे, और एक किस्म वो है जो फाजिरों और फासिकों के साथ होगी। और दोनों किस्मों में फ़र्क बयान करने के लिए जो शराइत बयान फरमाई वो ये हैं कि सच्चाई हो, अमानत हो, तक़वा हो, नेकी हो, तो फिर वो ताजिर पहली किस्म में दाखिल है, और इसको अंबिया और सिद्दीक़ीन के साथ उठाया जाएगा। और अगर ये शराइत इसके अंदर ना हो, बल्कि सिर्फ़ पैसा हासिल करने का मकसूद हो, जिस तरह भी मुमकिन हो, चाहे दूसरे की जेब पर डाका डालकर हो, धोखा देकर, फ़रेब देकर, झूठ बोलकर, किसी भी तरीके से हो, तो फिर वो ताजिर दूसरी किस्म में दाखिल है कि इसको फासिकों और फाजिरों के साथ उठाया जाएगा। अगर इन दोनों हदीसों को हम मिलाकर देखें तो बात वाज़ेह हो जाती है कि जो तिजारत हम कर रहे हैं, लेकिन अगर हम चाहें तो इस तिजारत को जन्नत तक पहुंचने का रास्ता बना लें, अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ हशर होने का ज़रिया बना लें, और अगर चाहें तो इस तिजारत को जहन्नम का रास्ता
بنا لے اور فاسق اور فاجر لوگوں کے ساتھ حشر ہونے کا ذریعہ بنا لے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس دوسرے انجام سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ فرمایا کہ ہر کام میں دو زاویے، اور یہ بات صرف تجارت کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ دنیا کے جتنے کام ہیں، خواہ وہ ملازمت ہو، خواہ تجارت ہو، خواہ زراعت ہو، خواہ کوئی اور دنیا کا کام ہو، ان سب میں یہی بات ہے کہ اگر انسان ایک زاویے سے اور ایک طریقے سے دیکھے تو وہ دنیا ہے، اور اگر دوسرے زاویے سے دیکھے تو وہ دین بھی ہے۔ یہ دین در حقیقت صرف زاویہ نگاہ کی تبدیلی کا نام ہے۔ اگر آپ وہی کام دوسرے زاویے سے کریں، دوسری نیت سے کریں، دوسرے ارادے سے کریں، دوسرے نقطہ نظر سے کریں، تو وہی چیز جو بظاہر دنیاوی چیز نظر آ رہی تھی دین بن جاتی ہے۔ اگر انسان کھانا کھا رہا ہے تو بظاہر انسان اپنی بھوک دور کرنے کے لیے کھانا کھا رہا ہے، لیکن اگر کھانا کھاتے وقت یہ نیت ہو کہ میرے نفس کا مجھ پر حق ہے، میری ذات کا، میرے وجود کا مجھ پر حق ہے، اور اس حق کی ادائیگی کے لیے میں یہ کھانا کھا رہا ہوں، اور اس لیے کھا رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اور اس نعمت کا حق یہ ہے کہ میں اس کی طرف اشتیاق کا اظہار کروں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے اس کو استعمال کروں، تو وہی کھانا جو بظاہر لذت حاصل کرنے کا ذریعہ تھا اور بظاہر بھوک اور دور کرنے کا ذریعہ تھا، پورا کھانا دین اور عبادت بن جائے گا۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ دین یہ ہے کہ دنیا چھوڑ کر کسی گوشے میں بیٹھ جاؤ اور اللہ اللہ کرو، بس یہی دین ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا نام آپ نے سنا ہوگا، کون مسلمان ہے جو اس کے نام سے واقف نہیں ہے؟ بڑے زبردست پیغمبر اور بڑی آزمائش سے گزرے ہیں۔ ان کا ایک واقعہ بخاری شریف میں مروی ہے کہ حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک مرتبہ ایوب علیہ السلام غسل کر رہے تھے، اور غسل کے دوران آسمان سے ان پر سونے کی تتلیوں کی بارش شروع ہو گئی۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام غسل کو چھوڑ کر ان تتلیوں کو پکڑنے اور جمع کرنے میں لگ گئے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام سے پوچھا کہ اے ایوب، کیا ہم نے تم کو پہلے بے شمار نعمتیں نہیں دے رکھی ہیں؟ تمہاری ضروریات کا سارا انتظام کر رکھا ہے، ساری کفالت کر رکھی ہے، پھر بھی تم ہرس کر رہے ہو اور تتلیوں کو جمع کرنے میں لگ گئے ہو؟ تو حضرت ایوب علیہ السلام نے کیا عجیب جواب دیا کہ اے میرے پروردگار، جب آپ میرے اوپر کوئی نعمت نازل فرمائیں تو یہ بات ادب کے خلاف ہے کہ میں اس سے بے نیازی کا اظہار کروں۔ جب آپ خود اپنے فضل سے یہ نعمت عطا فرما رہے ہیں تو اب اگر میں بیٹھا رہوں اور یہ کہوں کہ مجھے یہ سونا چاندی نہیں چاہیے تو میں تو اس پر ٹوکر مارتا ہوں، تو یہ بے ادبی کی بات ہے۔ جب آپ دے رہے ہیں تو میرا یہ فرض ہے کہ میں اشتیاق کے ساتھ اس کو لوں، اس کی قدر پہچانوں اور اس کا شکریہ ادا کروں، اس لیے میں آگے بڑھ کر ان کو جمع کر رہا ہوں۔ یہ ایک پیغمبر کی آزمائش تھی، ورنہ اگر کوئی عام قسم کا خشک دیندار ہوتا تو وہ یہ کہتا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں، میں تو اس دنیا کو ٹوکر مارتا ہوں۔ لیکن وہ چونکہ حقیقت سے واقف تھے اور جانتے تھے کہ یہی چیز اگر اس نقطہ نظر سے حاصل کی جائے کہ میرے پروردگار کی دی ہوئی ہے اور اس کی نعمت ہے، میں اس کی قدر پہچانوں، اس کا شکر ادا کروں، تو پھر یہ دنیا نہیں ہے بلکہ یہ دین ہے۔ تو اس لیے اپنے زاویہ نگاہ کو بدلنا ہے۔ تھوڑی سی تفصیل اور بھی ہے، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں بتائیں گے۔